मुझे भी आज तक वजह समझ नहीं आई। उसने सर खुजाते हुए जवाब दिया। मैंने दोबारा पूछा, लेकिन कोई ना कोई वजह तो ज़रूर होगी। तुम कामयाबी के किसी भी फार्मूले पर पूरे नहीं उतरते। तालीम वाजिबी, अकल औसत दर्जे की, कारोबारी सेंस ना होने के बराबर, हुलिया और पर्सनैलिटी भी बेजान, और सोने पर सुहागा, तुम अपने कारोबार को भी वक्त नहीं देते। हफ्ता हफ्ता दफ्तर नहीं जाते, लेकिन इसके बावजूद तुम्हें कभी नुकसान नहीं हुआ। सैलाब में भी सारे शहर के गोदाम पानी में डूब जाते हैं, मगर तुम्हारे गोदाम में पानी दाखिल नहीं होता, और अगर दाखिल हो जाए तो ये तुम्हारे माल को छुए बगैर चुपचाप निकल जाता है। तुम लोहा बेचना शुरू कर दो तो वो चांदी के बराबर हो जाता है, और हत्ता कि तुम्हारे नलके का पानी भी मिनरल वाटर है। आखिर इसके पीछे साइंस क्या है? मेरी तकरीर सुनकर उसने कहका लगाया और बोला, मैं भी अक्सर अपने आप से ये पूछता हूँ, लेकिन यकीन करो, मुझे ज़िंदगी में एक वाक़े के सिवा कोई नेकी, अपनी कोई सिफ़त नज़र नहीं आती। शायद अल्लाह के करम की यही वजह हो। वो रुका और बोला, मैंने 9वीं क्लास के बाद स्कूल छोड़ दिया था। मैं शुरू में वालिद के साथ फ्रूट की रेहड़ी लगाने लगा। वालिद का इंतकाल हो गया तो मैं एक आढ़ती की दुकान पर मुंशी भर्ती हो गया। ज़िंदगी बेमकसद, बेरंग और उलझी हुई थी। दूर दूर तक कोई उम्मीद नज़र नहीं आती थी। लेकिन फिर एक अजीब वाक़या पेश आया। मैं एक दिन अपने दोस्त की किराने की दुकान पर बैठा हुआ था। वहाँ दरमियानी उम्र की एक खातून आई। उसे देखते ही मेरा दोस्त उसके साथ बदतमीज़ी करने लगा। वो इससे पुराने पैसे मांग रहा था, जबकि वो मज़ीद सौदे के लिए मिन्नतें करती रही। औरत मजबूर दिखाई दे रही थी, जबकि मेरा दोस्त उसके साथ गैर ज़रूरी हद तक बदतमीज़ी कर रहा था। मैं इनकी तकरार सुनता रहा। खातून जब मायूस होकर चली गई तो मैंने अपने दोस्त से माजरा पूछा, और उसका जवाब था, ये बेवा है। इसका खामिद सऊदी अरब में काम करता था। ख़ानदान खुशहाल था, लेकिन फिर खामिद रोड एक्सीडेंट में फौत हो गया और इसकी ज़मीन जायदाद इसके देवरों ने कब्ज़ा कर लिया। इसके पास अब छोटे से घर के अलावा कुछ भी नहीं। 2 बच्चियां हैं, वो स्कूल जाती हैं। ये अनपढ़ और बेहुनर औरत है। इसका ज़रिया रोज़गार कोई नहीं। सऊदी अरब से 2-4 माह बाद खामिद की थोड़ी सी पेंशन आ जाती थी और ये उसमें गुजारा कर लेती थी, मगर अब वो भी रुक गई है। मेरे वालिद साहब इसे उतार राशन दे देते थे, लेकिन ये भी अब थक गए हैं। लिहाजा मैं जब भी इसे देखता हूँ तो मैं इससे अपने पैसे मांग लेता हूँ। ये हमारा रोज़ का तमाशा है। तुम छोड़ो इस बात को, ये बताओ तुम आजकल क्या कर रहे हो? वो रुका और हंसकर बोला, ये एक आम सी कहानी थी। ऐसे किरदार हर शहर, हर कस्बे, हर गांव में करोड़ों की तादाद में हैं। आप किसी किराना स्टोर पर चले जाएं, आपको ऐसे बीसियों लोग मिल जाएंगे। मगर पता नहीं मुझे क्या हुआ। मैंने अपने दोस्त से उसका पता लिया, उसके खामिद का नाम पूछा, बाज़ार गया, 2 हफ्तों के लिए खाने पीने का सामान ख़रीदा, बोरी बनाई और जाकर इसके दरवाज़े पर दस्तक दे दी। वो अपनी चादर संभालते हुए बाहर आ गई। 5 और 7 साल की 2 बच्चियां भी उसके साथ आकर खड़ी हो गईं। मैंने सौदा उनकी दहलीज पर रखा और अदब से अर्ज़ किया, मेरे वालिद अरशद साहब मरहूम के दोस्त थे। उन्होंने आपके खामिद से कुछ रकम उतार ली थी। वो मुझे कर्ज़ की अदायगी का हुक्म दे गए हैं। मेरे हालात सरदस्त अच्छे नहीं हैं। मैं ये रकम यकमुश्त अदा नहीं कर सकता। मेरी तनख्वाह कम है। आप अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं आपको 15 दिन बाद घर का सौदा दे दिया करूँगा। उससे मेरा कर्ज़ भी उतर जाएगा और आपके घर का निज़ाम भी चलता रहेगा। वो औरत और इसकी बच्चियां हैरत से मेरी तरफ देखने लगीं। मैंने इन्हें सलाम किया और वापस आ गया। मैं इसके बाद इन्हें हर 15 दिन बाद राशन पहुंचाने लगा। वो खामोश हो गया। मैंने उससे पूछा, तुम खुद गरीब थे, तुम इनके लिए राशन के लिए रकम कहाँ से लाते थे? उसने कहका लगाया और बोला, तुम शायद यकीन नहीं करोगे, मैंने अपनी जेब से सिर्फ वही सौदा ख़रीदा था। 15 दिन बाद इनका सौदा फ्री हो चुका था। वो खामोश हो गया। मैंने पूछा, कैसे? वो बोला, मैं अगले दिन दुकान पर गया तो मेरे मालिक ने मुझे मशवरा दिया, हमारी दुकान का थड़ा खाली होता है, तुम्हारा काम शाम के वक्त स्टार्ट होता है और वो भी तुम घंटे में ख़त्म कर देते हो और सारा दिन फारिग बैठे रहते हो।
میں تمہیں چاول اور دالیں دے دیتا ہوں، تم یہ تھڑے پر رکھو اور 5-5 10 کلو بیچ دو، تمہیں اس سے فائدہ ہو جائے گا۔ غلہ منڈی میں تھوک کا کام ہوتا تھا، ہمارے پاس 5-10 کلو کے بے شمار خریدار آتے تھے، لیکن ہم ان سے معذرت کر لیتے تھے۔ مجھے یہ آئیڈیا اچھا لگا، میں اپنے مالک سے دالیں، چاول اور چینی خریدتا تھا، اس کے 5-5 اور 10-10 کلو کے پیکٹ بناتا تھا اور کھڑے کھڑے بیچ دیتا تھا۔ آپ یقین کریں 2 ہفتوں میں میری آمدنی 4 گنا بڑھ گئی، اور میں 15 دن بعد جب اس بیوہ کے گھر گیا تو میرے پاس سودا بھی ڈبل تھا اور میری جیب بھی ٹھیک ٹھاک پاری تھی۔ میں نے 1 ماہ بعد اس سے بچیوں کی فیس، کپڑوں اور جوتوں کے لیے بھی رقم دینا شروع کر دی۔ اللہ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور میں 2 سال بعد اس دکان کا مالک تھا جس پر میں منشی بھرتی ہوا تھا۔ وہ دکان بعد ازاں پورے کمپلیکس میں تبدیل ہو گئی اور میں دکاندار سے سیٹھ بن گیا۔ میں منڈیوں میں اجناس سپلائی کرنے لگا اور میں آج تمہارے سامنے ہوں۔ مجھے کبھی نقصان نہیں ہوا۔ کیوں نہیں ہوا؟ شاید اس کی وجہ وہ عورت اور اس کی 2 بچیاں تھیں۔ وہ بچیاں بڑی ہوئیں، ایک MBBS ڈاکٹر بن گئی، دوسری نے BA کرنے کے بعد بیوٹی پارلر بنا لیا اور اب وہ 14-15 سیلون چلا رہی ہے، جبکہ آنٹی ایک یتیم خانہ اور بیوہ گھر چلا رہی ہے۔ وہ ایک بار پھر رک گیا۔ میں نے اس سے پوچھا، تم نے اس کے بعد کیا کیا؟ وہ ہنس کر بولا، مجھے نیکی کا چسکا پڑ گیا ہے۔ میں نے اس کے بعد اس جیسے گھرانوں کو راشن دینا اور فیملیز کی مدد کرنا شروع کر دیا۔ میں پہلے اپنی کمائی کا 10% اللہ کی راہ میں خرچ کرتا تھا، اور یہ اب آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے 60% ہو چکا ہے۔ میرے منافع کا 60% اللہ کی راہ پر خرچ ہوتا ہے۔ میں اپنی ذات کے لیے صرف 40% رکھتا ہوں، لیکن یہ 40% بھی بے انتہا ہے۔ میں روز صبح اٹھتا ہوں اور آنٹی کو دعا دیتا ہوں۔ وہ اگر اس دن میری زندگی میں نہ آتی تو میں آج شاید کسی دکان پر منشی ہوتا اور 7-8 روپے 1000 روپے کی تنخواہ لے رہا ہوتا۔ وہ آئی، اس نے مجھے اس راستے پر ڈال دیا جس پر کامیابی اور خوشحالی کے پل ہیں۔ وہ خاموش ہو گیا۔ مجھے یقین ہے آپ کو یہ کہانی فرضی لگے گی اور آپ یہ سوچ رہے ہوں گے میرے پاس اس قسم کی کہانیاں کرنے کے علاوہ کوئی کام نہیں، لیکن آپ یقین کریں یہ کہانی 100% سچی ہے، اور یہ صرف ایک کہانی نہیں بلکہ دنیا میں ایسی لاکھوں کروڑوں مثالیں موجود ہیں۔ میں اپنے ملک میں ایسے درجنوں لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے اللہ سے تجارت کی اور یہ خود بھی ارب پتی ہو گئے۔ اس کی وجہ سے ہزاروں لوگوں کے لیے بھی زندگی آسان ہو گئی۔ اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ بھی زندگی میں ایک بار ایسا کر کے دیکھ لیں۔ آپ اٹھیں، کسی یتیم مسکین بیوہ کا ہاتھ پکڑ لیں، آپ کسی طالب علم کی تعلیم کا خرچہ اٹھا لیں، اور آپ اس کے بعد اللہ کا کرم دیکھیں۔ آپ کو اگر اس کے بعد خوشحالی، مسرت، کامیابی نہ ہو تو آپ اپنا نقصان مجھ سے وصول کر لیجئے گا۔ آپ یقین کریں دنیا میں صرف ایک ہی تجارت ہے اور وہ ہر قسم کے نقصان سے محفوظ ہے۔ دنیا میں صرف ایک سٹاک ایکسچینج ہے جس کا کاروبار کبھی بند نہیں ہوتا، جو کبھی مندے کا شکار نہیں ہوتی، جو کبھی کریش نہیں ہوتی، اور وہ ہے اللہ کی سٹاک ایکسچینج۔ لہٰذا میرا آپ کو مشورہ ہے، آپ ایک بار اس سٹاک ایکسچینج میں کھاتہ کھول کر دیکھیں، آپ کو تجارت میں مزہ آئے گا۔ بہت شکریہ۔